अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार ख़ान एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज जो हमने टॉप स्टोरीज डिस्कस करनी है उसमें टॉप ऑफ लिस्ट है कि जी दुनिया जानना चाहती है कि भारत के जो एयर चीफ हैं एपी सिंह साहब, वो आखिर कौन सा नशा करते हैं जो वो हर वक्त हवाई बातें करते रहते हैं। फिर जी डिस्कस करेंगे इंडियन डिफेंस मिनिस्टर जो हैं उन्होंने एक दफ़ा फिर पाकिस्तान को जो है वो एक धमकी दे दी है, वो क्या उन्होंने कहा है। एंड लास्ट बट सर्टनली नॉट द लीस्ट डिस्कस करेंगे जो अफगान तालिबान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं अमीर खान मुत्तकी, उनका जो दौरा है न्यू दिल्ली का, उसको डिस्कस करेंगे क्यों उसको पाकिस्तान और चाइना बड़ा क्लोजली जो है वो वॉच कर रहे हैं। सो लेट्स गेट टू इट। जैसे कि मैंने अपने इब्तदाई में कहा कि दुनिया जानना चाहती है कि इंडियन एयर चीफ आजकल कौन सा जो है वो नशा कर रहे हैं कि वो इतनी हवाई बातें करते हैं। आपको याद होगा जी, मार्का हक के 110 दिन बाद, जी पूरे 110 दिन बाद उन्होंने ये क्लेम किया कि उन्होंने पाकिस्तान के 6 फाइटर जेट्स जो हैं वो गिरा दिए। खैर इस पे बहुत उनकी जो है वो उन पर तनकीद हुई, बहुत लान तान हुई, बहुत मजाक उड़ा, बट फॉर सम रीज़न ही डिड नॉट स्टॉप। और 150 दिन के बाद जो है, 150 दिन यानी 5 महीने बाद जो है, उनको ये याद आया कि जी हमने पाकिस्तान के 10 से 12 फाइटर जेट्स जो हैं वो गिराए हैं। तो कल उन्होंने ये दावा किया जी 10 से 12 फाइटर जेट्स जो हैं वो गिराए हैं। तो गुजारिश है सर एपी सिंह साहब, पहले आप ये डिसाइड तो कर लें कि आपने 10 गिराए हैं या 12 गिराए हैं। अभी तक आपको खुद लगता है ये कंफर्म नहीं है। और कुछ मेरे सवालात हैं, एज अ ले पर्सन मेरे कुछ सवालात हैं जो मैं चाहती हूँ कि आप उनका जवाब दें। सर, ये आपको 150 दिन के बाद कहाँ से ये कोई ख्वाब आया था, क्या हुआ था, ये एकदम से कहाँ से कोई अलार्म हुआ था? आपको 150 दिन बाद ये कैसे याद आया कि जी आपने 10 से 12 जो है वो हमारे जेट्स गिराए? फिर ये कि जो आपकी इंडियन गवर्नमेंट की जो प्रेस रिलीज़ थी, जो डिफेंस मिनिस्ट्री की प्रेस रिलीज़ थी, क्या वजह है कि इस नंबर का उस प्रेस रिलीज़ में कोई ज़िक्र नहीं था? साथ ही साथ सर, कोई जो है वो एविडेंस कुछ दिखा दें। मैं आपसे ये नहीं कहती कि आप जो एयरक्राफ्ट की टेल नंबर्स हैं वो दिखा दें, बिकॉज वो शायद आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो गया, लेकिन वो कोई मलबा दिखा दें, कोई एयरक्राफ्ट का कोई मलबा दिखा दें, कोई एविडेंस दिखा दें कि जिससे पता चले कि वाकई आपके इस जो आपका क्लेम है इसमें कोई सदाकत है। मज़े की बात ये है, और आई थिंक सबसे इट्स हिलेरियस कि जब उनसे पूछा गया कि अच्छा सर ये बताइए कि भारतीय प्लेन्स कितने जो हैं वो पाकिस्तानी साइड में गिराएं, तो उन्होंने कहा मैं इस पर बात नहीं करना चाहता। तो मेरा ख्याल है सारा मसला जो है वो यहीं समझ आ जाती है कि क्या है। लेकिन बात ये है कि शायद सिंह साहब को जो है, मैं ये कहना चाहूँगी कि सिंह साहब आपने अगर वाकई, क्योंकि एक दिन एक क्लेम आता है, दूसरे दिन दूसरा क्लेम आता है, अब मेरा ख्याल है अगला जो आएगा वो आप कहेंगे कि हमने 17 से 18 जो है ना वो पाकिस्तानी जेट्स जो है वो गिरा दिए। तो यहाँ आपको सिर्फ ये कहूँगी कि हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने आपको, आपकी हुकूमत को एक चैलेंज दिया है, ओपन चैलेंज है, अभी भी जो है वो चैलेंज जो है वो आप अवेल कर सकते हैं। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि आप अपनी इन्वेंटरी जो है वो दुनिया के सामने रख दें, और हम अपनी इन्वेंटरी जो है वो दुनिया के सामने रख देंगे, तो पता चल जाएगा 10 थे, 20 थे, 50 थे, 2 थे, 10 थे, क्या था, वो सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन मुझे एज अ डॉक्टर एपी सिंह साहब पे बड़ा तरस आता है, बिकॉज मुझे लगता है कि ही नीड्स अ रियली गुड साइकाइट्रिस्ट। बेचारे पे प्रेशर इतना ज़्यादा है, ट्रॉमेटाइज्ड है, ही नीड्स अ गुड साइकाइट्रिस्ट, बिकॉज और क्यों ना हो, देखिए ज़्यादतियों पे ज़्यादतियाँ जो है वो हो रही हैं उनके साथ। आए दिन मार्का हक की उनको याद दिलाई जाती है। कभी मोदी साहब के फ्रेंड डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो याद कराते हैं, कभी फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है वो याद कराता है, कभी याद कराया जाता है जो राफेल के गिरते हुए शेयर्स हैं वो उनको जो है वो इस भयानक वाक़े की जो है वो याद दिलाते हैं, तो कभी अपनी उनकी जो प्रेस है और उनकी ऑपोजिशन वो याद दिलाते हैं। तो सिंह साहब, आई कैन अंडरस्टैंड योर फ्लाइट, बट आई गॉट न्यूज़ फॉर यू सिंह साहब, आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो यहाँ ख़त्म होने वाली नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम्स में लगता है आपका जो दुख है उसमें इजाफा होने वाला है। बिकॉज जो ये ताज़ा तरीन खबर है उसके मुताबिक रशिया ने जी पाकिस्तान को JF-17 थंडर के लिए जो है वो इंजन सप्लाई करने का अब फैसला कर लिया है। आप जानते हैं कि भारत ने बहुत दफ़ा दरख्वास्त की, भारत का बहुत दफ़ा जो है वो भारत ने इस पर अपना रद्द अमल शो किया कि जी हम नहीं चाहते कि जो ये JF-17 के लिए जो इंजन सप्लाई करने का जो कॉन्ट्रैक्ट है ये किया जाए।
لیکن اس کے باوجود جو ہے GF-17 بلاک 3 فائٹر جیٹس میں جو جدید انجن لگانے کی راہ جو ہے وہ ہموار ہو گئی ہے، اور یہ RD-93MA انجن سیریز ہیں جو کہ پاکستان کو اب رشیا جو ہے وہ دینے جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اس سے ایک بڑا اسٹریٹجک جو میسیجنگ ہے وہ رشیا نے کی ہے، اینڈ بالخصوص انڈیا کو کی ہے کہ جی وہ دونوں ملکوں کے ساتھ جو ہے وہ ایک بیلنس جو ہے وہ رکھنا چاہتا ہے. اگین یہ بھی اگر آپ کہیں ثمرات ہیں مارکہ حق کے، کیونکہ اس کے بعد کافی زیادہ تبدیلیاں جو ہیں وہ آئی ہیں پوری دنیا نے، اور اب رشیا نے پاکستان کو ایز اے جیو اسٹریٹجک پلیئر جو ہے، ایز این امپورٹنٹ جیو اسٹریٹجک پلیئر جو ہے وہ دوبارہ دیکھنا شروع کر دیا ہے. تو سنگھ صاحب آئی ایم سوری، بیڈ نیوز فار یو اگین. اچھا جی اب آتے ہیں جی جو اس کے بعد ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انڈین ڈیفنس منسٹر جو ہیں وہ اب جو مارکہ حق میں ان کی جو سبکی ہوئی تھی، جو ان کا سکور، اس کا جو مارکہ حق کا سکور ہے وہ سیٹل کرنا چاہتے ہیں، اور شلائے سے 6-0 جو ہے اس کو جو ہے وہ کہیں سے اس کا موقع ڈھونڈ رہے ہیں کہ کس طرح اس سبکی کو جو ہے وہ ختم کیا جائے، مٹایا جائے. اور اس دفعہ جی انہوں نے الزام لگا دیا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ اپنا فوجی انفراسٹرکچر جو ہے وہ بڑھا رہا ہے سر کریک کے مقام پہ. اب سر کریک آپ جانتے ہیں پاکستان اور انڈیا کا جو ہے وہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے جو ہماری سائڈ سے سندھ اور ان کی سائڈ سے گجرات کو لگتا ہے. اس پہ ہمارے 6 جو ہیں وہ ڈائیلاگ پروسیسز ہو چکے ہیں، لیکن ایز آلویز بھارت جو ہے حد درمی دکھاتا ہے، بھارت جو ہے وہ راہ فرار اختیار کرتا ہے. اب جی سنگھ صاحب نے یہ کہا ہے کہ جی وہاں پہ جو ہے وہ فوجی انفراسٹرکچر جو ہے بڑھایا جا رہا ہے، اور ساتھ دھمکی دی ہے کہ اگر پاکستان کوئی جارحیت کرتا ہے تو اس کا فوری جواب دیا جائے گا. ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں جی تاریخ اور جیوگرافی دونوں بدل دی جائے گی. بالکل سنگھ صاحب، ویسے ہی جیوگرافی اور ویسے ہی تاریخ جو ہے وہ بدلی جائے گی جیسے کہ ہم نے تاریخ بدلی تھی 10 مئی کو، اور ویسے ہی جیوگرافی بدلی جائے گی جیسے کہ آپ لوگوں نے لاہور میں ایک سی پورٹ نکال دیا تھا. ساتھ ہی ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان نہ بھولے کہ کراچی تک جانے کا رستہ جو ہے وہ سر کریک سے گزرتا ہے. سر لیکن یہ وہی کراچی نہیں ہے جس کو آپ نے غالباً بھسم کر دیا تھا، آپ کے میڈیا نے بھسم کر دیا تھا. تو سر آپ کی بھی جو مشکلات ہیں نا میرا خیال ہے ہم سمجھ سکتے ہیں، بیکاز وی آل نو کہ بہار کا جو ہے وہ الیکشن آ رہا ہے. غالباً 5 سے 15 نومبر جو ہے وہ بہار کا الیکشن ہے، نومبر میں بہار کا الیکشن ہے، اور آپ کی کارکردگی، بھاجپا سرکار کی جو کارکردگی ہے وہ خاصی جو ہے وہ مایوس کن رہی ہے. تو اب جب دیکھا کہ ووٹر جو لسٹ ہے، ووٹر لسٹ کی ٹیمپرنگ سے بھی جو کام نہیں چل رہا، اب سوچا ہے کہ جی پاکستان کے ساتھ جنگ کر کے یا کوئی کانفلکٹ کر کے یا کوئی نیا جو ہے وہ چھوٹا موٹا کانفلکٹ کر کے جو ہے وہ ہم اس سے جو ہے وہ اپنی نیشنلزم کو دوبارہ عروج پر لے کے جائیں، پیٹریٹزم جو ہے وہ عروج پہ ہو، ہمیں جو ہے وہ اس نیشنلٹی کا جو ہے وہ ہائپر نیشنلزم کا جو ہے وہ کوئی ہمیں فائدہ ہو اور ووٹس ہماری جو ہے وہ گود میں آن گریں. لیکن میرا خیال ہے اب آپ کی عوام بھی جو ہے نا وہ کافی سمارٹ ہو گئی ہے. دے آلسو انڈرسٹینڈ کہ آپ اپنی پور پرفارمنس، جو اپنی آپ کی خراب پرفارمنس ہے اس کو چھپانے کے لیے اس طرح کے جو ہے نا وہ رستے ڈھونڈتے رہتے ہیں. یہ آپ کا ایک وتیرہ جو ہے وہ بن چکا ہے. اور جہاں تک ہماری بات ہے، ہمارے پاس آلریڈی انٹیلیجنس رپورٹس ہیں، اور ہم اپنے ویوز کو بھی ماضی میں بتا چکے ہیں، پچھلے ہفتے بھی ہم نے بتایا کہ وی ہیو ویری کریڈیبل انٹیلیجنس رپورٹس کہ اکتوبر میں بھارت جو ہے وہ ایک سندور، آپریشن سندور 2.0 3.0 جو ہے وہ کر سکتا ہے. یہ کریڈیبل انٹیلیجنس رپورٹس ہیں اکتوبر کے حوالے سے. تو راجات سنگھ صاحب ڈونٹ وری، ہم تیار ہیں. آپ نے جو اپنا شوق پورا کرنا ہے نا وہ آپ ایک دفعہ شوق پورا کر لیں، ہم بالکل تیار ہیں. اب جی لاسٹ ہماری جو سٹوری ہے جو ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو طالبان کے جو فارن منسٹر ہیں، طالبان گورنمنٹ کے جو فارن منسٹر ہیں امیر خان متقی، وہ وزٹ کریں گے جی نئی دلی کا 9 سے 16 اکتوبر تک. ایک ہفتے کا یہ دورہ ہے ان کا، جس کے لیے ان کو یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل سے جو ہے وہ اسپیشل ٹریول الاؤنس ایمنسٹی جو ہے وہ ملی ہے. آپ کو پتہ ہے ان پہ ٹریول بین ہے، تو یہ ان کو اسپیشل ایک ایمنسٹی ملی ہے. انڈین میڈیا کے مطابق یہ وزٹ جو ہے وہ پچھلے کئی مہینوں سے جو ہے یہ پلان کیا جا رہا تھا. ان کے جو فارن سیکرٹری ہیں وکرم مسری صاحب، وہ جو طالبان کی ڈیلیگیشن ہے ان کو UAE میں آلریڈی مل چکے ہیں جنوری میں. اس کے بعد فائنل اس میں جو ٹرن آیا ہے نا وہ آیا ہے جی
ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद जब 15 तारीख को 15 मई को जो है वो जयशंकर साहब जो इनके फॉरेन मिनिस्टर हैं और अमीर खान मुत्तकी साहब की जो एक टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई। अब माइंड यू ये 2021 के बाद ये मिनिस्ट्रियल लेवल पे कोई पहली जो है ये इस तरह डायलॉग या कोई एक कॉन्वर्सेशन जो है वो हुई है, तो इसको बड़ा क्लोजली जो है वो देखा जा रहा है। और ऑब्वियसली ऑपरेशन सिंदूर का जो फॉल आउट है उसके साथ भी जो है वो जोड़ा जा रहा है। और इसको अफ़गानिस्तान जो ये विज़िट है इसको पाकिस्तान और चाइना दोनों जो हैं वो बड़े क्लोजली देख रहे हैं। अब आपको इसकी रीज़न बता देती हूँ। एज़ यू ऑल नो कि पिछले ऑलमोस्ट 50 साल से अफ़गानिस्तान जो है दैट्स बिन अ वॉर इकोनॉमी, और अब जब से ये जंग ख़त्म हुई है तो बड़ी उनकी स्ट्रगल्स बहुत ज़्यादा हैं। वहाँ पे जो है वो डेवलपमेंट उस तरह नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट है, जॉब्स नहीं है वहाँ पे, गुर्बत जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो इसका जो फ़ायदा है वो इंडिया उठाना चाहता है, वो यूज़ करना चाहता है इस अपॉर्चुनिटी को एज ए लेवरेज कि हम वहाँ से अपनी प्रेजेंस जाके मेंटेन करें, वहाँ पे इन्फ्लुएंस बढ़ाएं और वहाँ से फिर अपनी प्रॉक्सीज चलाएं। अब यहाँ आपको याद दिलाऊंगी अजीत डोवल साहब की वो स्टेटमेंट। Taliban will listen to the Deobandis much more. And today the goodwill for India and Afghanistan. India is the most popular country in Afghanistan in the world today. Amongst all the countries in the world, Indians are the most respected and most liked people there in Afghanistan. We will tackle them the way we have to. We don't need Pakistan then. Let Pakistan deal with the Taliban problem in case they do not give terrorism as an instrument of state power. Second thing of, I think I don't have much time also, is about how do you distinguish terrorist organizations? How do you smother them? Deny them three things. That's what I said, the oxygen. Deny them the weapons, the funds, and the manpower. Now, funding are denied to the terrorists by countering it with the funds. More than 1.5 times of the funds available to them. So if they have got a budget of 1,200 crores, we can match it with 1,800 crores. They are all under us. How do they want to? They are mercenaries. You think they are the great fighters? What are they fighting for? It is only because they haven't got a job, they haven't received, somebody has misled them. So you have to only match. So go for more of a covert. जो उन्होंने कहा था कि जी ये तालिबान जो हैं बस ये तो पैसे की जो है वो मार हैं, ये पेड मर्सनरीज जो हैं वो होते हैं और इनको अगर हम ज़्यादा पैसे देंगे तो ये हमारे लिए जो है वो काम करना शुरू कर देंगे। तो ये उनका माइंडसेट है। और फिर आपको याद होगा जब अमेरिका की जंग जो है चल रही थी अफ़गानिस्तान में, तो अफ़गानिस्तान में इतने सारे जो हैं वो काउंसलेट्स जो हैं वो इंडिया खोल रहा था और ये काउंसलेट सारे जो हैं वो वीज़े देने के लिए तो नहीं था, ये अपनी प्रॉक्सी वॉर चलाने के लिए था। और ये प्रॉक्सी वॉर्स जो हैं ये ऑब्वियसली चाइना के ख़िलाफ़ भी हैं, हमारे ख़िलाफ़ भी हैं। ये उनको एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है चाइना और हम पे नज़र रखने की, हमारे जो है यहाँ पे अनरेस्ट क्रिएट करने की। एंड माइंड यू ये एक ऐसे टाइम पे हो रहा है, ये जो विज़िट है ये, या जिसको मैं कह रही हूँ क्लोजली इसलिए भी देखा जा रहा है क्योंकि आजकल आपको पता है आए दिन पाकिस्तान में फितनतुल हिंदुस्तान के जो दहशतगर्द हैं उनकी तरफ से अटैक हो रहे हैं और ये दहशतगर्द किसी से ढकी छुपी बात नहीं है और हम बार बार बताते रहे हैं। हमारी गवर्नमेंट बार बार बता रही है कि ये दहशतगर्द जो हैं वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पे जो है ये प्रेजेंट हैं। अफ़गानिस्तान की जो प्रेजेंस है, अफ़गानिस्तान में जो प्रेजेंस है इंडिया की, वो इसको एक्सेस दे देगी ना सिर्फ पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में अनरेस्ट क्रिएट करने की, बल्कि चाइना का जो सिंकियांग रीजन है, सिंकियांग में भी आपको पता है कि वो इनका एक प्रॉब्लमेटिक एरिया है चाइना का, तो वहाँ पे इनको एक्सेस मिल जाएगा अनरेस्ट क्रिएट करने की। और ये वही इलाका है जिससे BRI जो है वो मुंसलिक है और BRI से हमारा ऑब्वियसली CPEC, इट्स द BRI उनके लिए बेल्ट रोड इनिशिएटिव है और हमारा CPEC जो है वो उसका एक हिस्सा है। तो उसको अगर डिस्टर्ब करते हैं, उस रीजन को डिस्टर्ब करते हैं, हमारे KP को डिस्टर्ब करते हैं, हमारे बलूचिस्तान को डिस्टर्ब करते हैं, तो ऑब्वियसली हमारा CPEC जो है वो डिस्टर्ब होगा और वो चाहते हैं कि चाइना का जो ग्रोइंग इन्फ्लुएंस है उसको किसी तरह कर्टेल किया जाए। खैर अब इसी चीज़ को प्रीएम्प्ट करते हुए, क्योंकि पता है कि इंडिया जो है उसके क्या जो है वो नेफेरियस डिज़ाइंस हैं, तो क्वाड्रिपार्टाइट जो है वो एक डिक्लेरेशन 4 ममालिक ने जो है वो साइन किया ऑन द साइडलाइंस ऑफ द UNGA, जिसमें पाकिस्तान है, चाइना है, ईरान है और रशिया है, और जिसमें अफ़गानिस्तान को ये कहा गया है
کہ جی آپ یہ انشور کریں گے, طالبان انشور کریں گے کہ آپ کی سرزمین ٹیررزم کے لیے استعمال نہیں ہوگی. لیکن آخر میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا چائنا یہ چاہے گا یا الاؤ کرے گا کہ افغانستان اتنے آرام سے جو ہے وہ بھارت کی گود میں جو ہے وہ جان گرے, بیکاز یہ تو ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, کیونکہ جس لیول کی انویسٹمنٹ چائنا کر رہا ہے, جس لیول کی آلریڈی سب سے پہلے افغانستان کو انگیج کرنے والا ملک جو ہے وہ چائنا تھا, اور آلریڈی ان کی منرلز کی ڈیل جو ہے 10 بلین کی منرلز کی ڈیلز کی جو ہے وہ باتیں چل رہی ہیں, سی پیک کا جو ہے وہ افغانستان کو بھی حصہ جو ہے وہ بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں. سو آئی تھنک کہ یہ مشکل ہوگا, لیکن بھارت اپنا انفلوئنس ایگزرٹ کرنے کی کوشش کرے گا. بٹ آلویز ریممبر, چائنا کے پاس اس وقت اتنا پیسہ ہے کہ وہ اگر امریکہ کا انفلوئنس جو ہے اس کو سبڈیو کر سکتا ہے, تو چائنا کے لیے ہندوستان تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ تھیں آج کی ہماری خبریں اور ہماری ٹاپ سٹوریز. آپ سے کل ملیں گے. وی ہیو سم مور نیوز فار یو, ول کیپ یو اپڈیٹڈ. تھینک یو فار واچنگ. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ڈو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب.